अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आपने कभी आईना देखा हो और उसमें आपको अपना आप अच्छा ना लगा हो, भले उसकी कोई भी वजह है, आपके कपड़े ठीक से नहीं हैं या आपके चेहरे पर या जिस्म के किसी हिस्से पर कोई ऐसी चीज़ है जो आपको पसंद नहीं, तो क्या आपने अपना गुस्सा आईने पर कभी उतारा है? यकीनन नहीं। और अगर किसी ने उतारा है तो इसे हम उसकी हैजानी कैफियत ही कह सकते हैं या गुस्से में किया गया एक अमल कह सकते हैं, लेकिन इसे कभी भी अक्लमंदी नहीं कहा जाएगा। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रज़ा है और इस वीडियो के अंदर हम लॉ ऑफ मिरर्स के बारे में जानेंगे। ज़िंदगी में अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो लॉ ऑफ मिरर्स आपको एक जहत के अंदर रहनुमाई फराहम करता है। लॉ ऑफ मिरर्स हमें ये बताता है कि जिस तरह आईना एक रिफ्लेक्शन को ही दिखाता है, यानी आपके अक्स को दिखा रहा है, ना कि बजाते खुद आपको, तो अब आपने अपने अक्स के अंदर अगर तब्दीली लानी है, यानी अपनी रिफ्लेक्शन को बेहतर करना है, तो उसका तरीकाकार ये नहीं है कि आप आईने को साफ करने लग जाएं या आप आईने के अंदर किसी किस्म की कोई तब्दीली करने की कोशिश करें, बल्कि उसका तरीकाकार यकीनन आप सब समझते हैं, वो यही है कि आप अपनी ज़ात के अंदर तब्दीली लेके आएँ। यानी अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो आपको शीशे से सीखना चाहिए। अब शीशे से कैसे सीखना चाहिए? शीशे से हमें इस तरह सीखना चाहिए कि जिस तरह शीशा जो है वो हमारी रिफ्लेक्शन हमें दिखा रहा है और जस्ट हमारी रिफ्लेक्शन को ही प्रोजेक्ट करता है, इसी तरह दुनिया क्या है उसको हम और हमारा मन, यानी जो हमारी सोचें हैं, जो हमारा तख़य्युल है, वही रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये बात अगर कुछ मुश्किल हो रही है तो इसे मैं आसान इस तरह से कर लेता हूँ कि अगर एक शख्स सुबह उठता है और उठकर वो अपने दिन का आगाज़ बड़े ही हिजानी कैफियत के अंदर गुस्से और परेशानी और मनफी वसवसों का शिकार होकर करता है, तो अब उसके इर्द गिर्द जितनी भी नेमतें हैं वो नेमतें भी उसे नज़र नहीं आएंगी और उसे जो भी चीज़ अगरचे वो परफेक्ट होगी लेकिन वो भी उसे नेगेटिविटी के अंदर ही परसीव करेगा। और ऐसा क्यों होता है? आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर भी कभी शायद इस चीज़ का मुशाहिदा किया हो कि बाज़ औक़ात हम किसी कामयाब आदमी को देखकर भी हसद का शिकार हो रहे होते हैं और हम उसको गलत परसीव कर रहे होते हैं, हालांकि हमें तो कामयाबी पर उसके खुश होना चाहिए, लेकिन हम ये देखने लग जाते हैं कि ये कामयाब है, उससे हसद कर रहे हैं, हम किसी किस्म का हम जेलसी का शिकार हो रहे हैं और फिर हम कहते हैं कि दुनिया जो है वो कोई अच्छी जगह नहीं है, दुनिया कुछ रहने के काबिल नहीं है, यहाँ पर तो मसाइल ही मसाइल हैं मेरे लिए। यहाँ ये समझने की ज़रूरत है कि ये जितने मसाइल जो नफ्सियाती मसाइल हैं उनमें से मोस्ट ऑफ द मतलब नंबर्स जो हमारे मसाइल हैं वो हमारे अपने जहन की पैदावार हैं और दुनिया में जो कुछ हमें नज़र आ रहा है वो हमारी सोच की प्रोजेक्शन है, यानी आपके अंदर क्या चल रहा है। आपने इस चीज़ का मुशाहिदा ज़रूर किया होगा कि अगर आप कंफर्ट फील कर रहे हैं, अंदर से आप पुरसुकून हैं, तो भले कैसा भी मौसम हो, गर्मी है, सर्दी की शिद्दत है या तूफ़ान चल रहा है, लेकिन आप उसको एंजॉय करते हैं। और अगर आप अंदरूनी तौर पर परेशान हैं, जहनी तौर पर परेशान हैं, तो बाहर कितना भी प्लेजेंट वेदर क्यों ना हो, कितना भी खूबसूरत मौसम क्यों ना हो, आप उसको एंजॉय नहीं कर पाते। तो इससे हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हम जो कुछ भी दुनिया से हासिल कर रहे हैं वो उससे पहले हम अपने अंदर जो कुछ हमने जमा कर रखा है उसकी प्रोजेक्शन है। तो अगर आप चाहते हैं कि दुनिया से आपको अच्छाइयाँ मिलें, आपको खुशियाँ मिलें, तो अपने अंदर खुशी को जमा करना शुरू करें। और अगर आप अपनी हालत को बदलना चाहते हैं तो मैं या दुनिया का कोई भी और आदमी, कोई प्रोग्राम, कोई कोचिंग सेशन, कुछ भी आपकी हालत को तब्दील नहीं कर सकता जब तक कि आप अपनी हालत को खुद ना बदलें। कुरान करीम में इस हवाले से हमें रहनुमाई मिलती है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। आज पाकिस्तान के अंदर और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके अंदर आवाम के अंदर एक बात जो है वो बड़ी चल रही है, हमारे हुक्मरान ठीक नहीं हैं,
اگر ہمیں کوئی اچھا لیڈر مل جائے، ہماری بیوروکریسی ٹھیک ہو جائے، یا واٹ ایور جو بھی اس طرح کے ہم جو پلپلے دعوے کر رہے ہیں اور پلپلی چیزیں باتیں کر رہے ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے تو پھر ہماری سوسائٹی بڑی بہتر ہو جائے گی، اور جب سوسائٹی بہتر ہوگی تو پھر میری زندگی بھی بہتر ہو جائے گی۔ تو قرآن کریم میں اس بارے میں جو رہنمائی ہے وہ یہ ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم، اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا، حتی یغیروا ما بانفسہم، یہاں تک کہ وہ اپنی حالت کو خود بدلے۔ یعنی من حیث القوم بھی اگر ہم نے کچھ اچیو کرنا ہے تو ہمیں اپنی حالت خود بدلنے کی طرف زور دینا چاہیے۔ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان جو کوشش کرتا ہے اس کے لیے وہی کچھ ہے۔ تو یہ کافی ساری باتیں ہیں۔ لا آف میررز ہمیں یہی بات سمجھاتا ہے کہ بھائی باہر جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ آپ کے اندر ہے، تو اگر آپ باہر کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو ٹھیک کر لیجئے، اپنی ذات سے شروع کریں۔ جب آپ اپنی ذات سے شروع کریں گے تو پھر باہر بھی یقیناً ٹھیک ہوتا چلا جائے گا۔ آخر میں ایک چھوٹی سی کہانی ہے جس کو آئی تھنک سو 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو ٹینز میں اسٹیفن آرکوے نے جو ہے اس کو لکھا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ایک پادری جو ہے وہ بالکل مرگ الموت میں مبتلا تھا، یعنی مرنے کے قریب ہے۔ تو اس سے کسی نے پوچھا کہ زندگی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا جب میں جوان تھا میرے اندر بہت جو جذبہ ہے وہ قائم تھا، تو میں نے یہ سوچا کہ میں پوری دنیا کو تبدیل کر دوں گا۔ پھر میں جب تھوڑا سا اس سے میچورٹی کی طرف گیا تو میں نے کہا دنیا کو تبدیل کرنا تو بہت مشکل ہے، چلو ایسا کرتا ہوں میں اپنے پورے ملک کو تبدیل کر کے رکھ دیتا ہوں۔ پھر جب میں اس سے بھی تھوڑا آگے ایجڈ ہونے لگا تو میں نے کہا یہ دنیا کو تبدیل کرنا بھی مشکل کام تھا، ملک کو تبدیل کرنا بھی مشکل کام تھا، چلو ایسا کرتا ہوں اپنے علاقے کو تبدیل کر دیتا ہوں۔ پھر تھوڑے عرصے کے بعد میں نے سوچا علاقے کو پورے کو تبدیل کرنا بھی مشکل ہے، ایسا کرتا ہوں اپنے محلے کو تبدیل کرتا ہوں۔ اور کرتے کرتے اب میری صورتحال یہ ہے کہ میں کسی کو بھی تبدیل نہیں کر سکا، اور میں اس نتیجے میں پہنچا ہوں کہ اگر میں سٹارٹ میں ہی پوری دنیا کو فتح کرنے کی بجائے اپنی ذات کو تبدیل کرتا تو شاید میری ذات کے تبدیل ہونے سے انسپائریشن لے کر میری فیملی، میرے جو محلے دار ہیں، میرے جو علاقے والے ہیں وہ تبدیل ہوتے چلے جاتے، اور اس طرح ایک جو مومنٹم ہے وہ بلڈ ہوتا، اور کرتے کرتے شاید میں پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ اپنا ایک ایفیکٹ چھوڑ کے جاتا۔ لیکن اب میرے پاس وقت نہیں بچا۔ میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، جو بھی ہمارے ویورز ہیں، خواتین ہیں، حضرات جو بھی ہیں، ہمارے پاس وقت موجود ہے۔ اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا سفر ابھی سے شروع کیجئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، اور جس کے ساتھ بھی آپ ایک رشتہ رکھتے ہیں خلوص کا، اسے اس ویڈیو سے یعنی اس کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کیجئے۔ اور اگر آپ اس حوالے سے کوئی شامل کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹس کے اندر ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ اللہ حافظ۔